बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही नस्तईन व हुवा खैरुल मुईन व सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनल्लाहु आदाइहिम अजमईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़िज़ मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आज आपके सामने करबला मुअल्ला से सबूही अमीर आपके लिए रजब की मुनासबत से तीसरी वीडियो लेकर आई हूँ। और इस वीडियो में जैसा कि पिछली वीडियोस आप तक पहुंची और आप लोगों ने उससे इस्तेफादा यकीनन किया होगा, इस वीडियोस का मकसद माह रजब के आमाल के हवाले से है। और माह रजब के लिए जो हमने मौजू चुना हुआ है वो मौजू हमारा आप सबके सामने है। दोबारा दोहराना मुनासिब समझती हूँ मैं कि माह रजब मुलाकात इमाम ज़माना की तैयारी के लिए पहला कदम है। और इसी मुनासबत से आज हम ये आपके सामने ये तीसरी वीडियो लेकर आए हैं। इंशाअल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आप इससे भरपूर इस्तेफादा हासिल करेंगे। बस भरपूर इस्तेफादा हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि इससे भरपूर इस्तेफादा हासिल कर सकें। इससे पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू को शुरू करूं, मैं चाहती ये हूँ कि आज के दिन की मुनासबत से, यानी आज जो शब है, शबे 5 रजब है आज, और कल 5 रजब का दिन होगा। और ये शब और रोज जो है ये मंसूब है मेरे 10वें इमाम इमाम अली नबी अलैहिस्सलाम से कि उनकी विलादत 5 रजब को हुई थी और ये विलादत के हिसाब से इमाम अली नबी अलैहिस्सलाम से मंसूब है। तो मैं चाहती हूँ कि आज की इस वीडियो को, इस गुफ्तगू को जो हम शुरू करें, इस कलाम को जो हम शुरू करें, वो अपने 10वें इमाम इमाम अली नबी अलैहिस्सलाम के कौल से इसकी इब्तिदा करना चाहती हूँ। मेरे इमाम इमाम अली नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, उनका कौल अजीम है कि मेरा इमाम फरमाता है कि जिस पर तुम्हें तसल्लुत नहीं है उस पर तुम्हारा गुस्सा न करना तुम्हारी आजिज़ी है, और जिस पर तुम्हारा तसल्लुत है उस पर गुस्सा करना तुम्हारे लिए पस्ती है। कितना खूबसूरत सुभान अल्लाह मेरे मौला का कौल है। और यकीनन जब हम अपने आइमा अलैहिस्सलाम और अपने अहले बैत अलैहिस्सलाम के दर से वाबस्ता होते हैं, इस दर इल्म से वाबस्ता होते हैं, तो यकीनन जब भी कोई भी कलाम, कोई भी कौल अपने इमाम का हम सुनते हैं तो दिल तस्बीह परवरदिगार आलम करता है, सुभान अल्लाह क्या कलाम है। और दिलो दिमाग और हमारा किरदार ये गवाही देता है, ये दिल हमारा, ज़मीर हमारा ये गवाही देता है कि यकीनन जब भी हम किसी इमाम का कोई कौल सुनते हैं या कौल पढ़ते हैं या किसी आलिम दीन से अपने इमाम का कोई उनकी कोई सीरत सुनते हैं, तो यकीनन हमारा दिल बढ़कर ये कहता है कि यकीनन वो कौल बिल्कुल सच्चा है कि इमाम का कलाम ही इमाम कलाम है, कलामुल इमाम है। और इमाम हमारे इतने खूबसूरत अल्फाज में ये जो कहते हैं, ये हमें जिंदगी का एक तरीके से सलीका सिखा रहे हैं, एक दूसरे से रवैया बता रहे हैं कि हमें एक दूसरे के साथ रवैया किस तरह से रखना चाहिए। यकीनन जो बच्चे भी मेरी इस वीडियो को देख रहे होंगे और सुन रहे होंगे वो इससे बहुत कुछ सीखेंगे। आप सब मुझसे ज्यादा इल्म रखने वाले, मुझसे ज्यादा जानने वाले हैं कि इमाम इस कौल में जो इशारा कर रहे हैं वो आजिज़ियो इनकिसारी का कर रहे हैं। यानी हर हाल में इंसान अगर चाहता है कि उसकी दीन और दुनिया समझ जाए, उसकी जिंदगी आखिरत समझ जाए, तो उसे हर हाल में अपने परवरदिगार के सामने आजिज़ियो इनकिसारी रखनी है। और अपने हर अमल को करने से पहले, अपने हर इबादत को करने से पहले, अपनी हर दुआ को मुस्तजाब होने के लिए अपने हाथों को जब भी बुलंद करे, यकीन रखकर दुआ के लिए हाथों को उठाए कि वो परवरदिगार उसकी दुआ को सुन रहा है, वो जान रहा है और यकीनन वही उसकी दुआ को कबूल करने वाला है। और जिस तरह से मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपके सामने बयान किया था कि जब हम यकीन रखकर दुआ मांगते हैं और हमारी कोई दुआ कबूल नहीं होती, तो ये हरगिज़ न सोचिए कि परवरदिगार तो हमारी दुआओं को सुन ही नहीं रहा या परवरदिगार तो हमारी दुआओं को कबूल ही नहीं कर रहा, बल्कि वो परवरदिगार हमारे लिए हमसे ज्यादा बेहतर जानता है कि हमारे लिए क्या चीज बेहतर है और क्या चीज बेहतर नहीं है। और परवरदिगार आलम मौला इमाम अली नबी अलैहिस्सलाम के कौल का यही एक मकसद है कि हर हाल में इंसान आजिज़
आजिज़ी और इंकिसारी रखे। कि जिस तरह से मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपके सामने बयान किया था कि कैफियत इंसान की खुदा से मांगने वाली क्या होनी चाहिए, क्योंकि ये माह रजब चल रहा है, इसमें दुआओं और इस्तग़फ़ार का हम जिक्र कर रहे हैं और हम मुस्तकिल इसी बात की तकरार बार बार कर रहे हैं कि जो भी तस्बीह पढ़ें, जो भी अज़कार हम पढ़ें, वो उस कैफियत में पढ़ें कि जिस कैफियत में परवरदिगार हमसे तलब कर रहा है। वो खुदा हमसे चाहता क्या है? वो खुदा हमसे चाहता ये है कि हम जब उससे तलब करें तो अपनी तलब में इतनी मिठास रखें, अपनी तलब में हम इतनी तड़प रखें, इतनी रुजूए कल्ब रखें। जब वो रुजूए कल्ब से कोई दुआ मांगी जाती है, आंखों में आंसू आ जाते हैं, वही इस्तराब की कैफियत हुआ करती है। वही एक इश्क की कैफियत है कि जिस तरह से एक आशिक अपने माशूक से इश्क में डूब कर बात किया करता है, उसी कैफियत में उसकी तस्बीहात को पढ़ा जाए और इन तमाम अमाल को किया जाए इंशाअल्लाह। और वो किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि सजदाए इश्क हो तो इबादत का मजा आता है, खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है। यकीनन आपने मेरी इस तमाम गुफ्तगू से वो असर लिया होगा कि जो असर मैं इन तमाम गुफ्तगू में आपकी तरफ डालना चाहती हूँ या आपकी तवज्जो उस तरफ करना चाहती हूँ, क्योंकि मुझसे बहुत ज्यादा सवाल सबसे ज्यादा जो किया जा रहा है और मेरे पर्सनल नंबर पर मुझसे रब्ता किया जा रहा है, मुझसे किया जा रहा है कि मुख्तसर वक्त में मुख्तसर आमाल हमें बताइए, मुख्तसर वक्त में, क्योंकि आजकल का जो दौर है, मैंने जिस तरह पिछली बार आपसे कहा कि इतना वक्त नहीं होता कि तवील अमाल कर सकें, बस उसे मुख्तसर मुख्तसर करके, लेकिन उस तेजी के साथ हमारे कहीं वो कैफियत हमसे ना गुम हो जाए, न खो जाए। तो हमें वो खुलूस, वो कैफियत अपने अंदर तारी करनी है, चाहे हम 10 मिनट के लिए उस परवरदिगार से राब्ता रखें, लेकिन इस तरह से रखें कि वो परवरदिगार हमसे राजी हो जाए। इस रजब में हम अपने परवरदिगार से वो मग़फ़िरत तलब कर लें, वो गुनाह इस तरह से हमारे माफ कर दे कि जब हमारा वक्त का इमाम हमारे सामने आए और हम अपने वक्त के इमाम से मुलाकात करने के लिए जो मुश्ताक हैं, जब वो हमारे सामने आए और हम उनसे मुलाकात करें तो हमारा वक्त का इमाम हमें बढ़कर सीने से लगा ले, हमें बढ़कर वेलकम कहे, हमें बढ़कर खुशामदीद कहे, मेरा इमाम, हमारा किरदार ऐसा बना दे, मेरा परवरदिगार हमारे तमाम गुनाहों को, हमारी खताओं को माफ फरमाए, हमारी हर इबादत में खुलूस से नियत हो, हमारी हर इबादत में परवरदिगार आलम से इश्क हो, मोहम्मद व आले मोहम्मद से इश्क शामिल हो, तो हमारा हर अमल इबादत बन जाता है। और इसकी एक छोटी सी मिसाल में मैं वाक़या पेश करती हूँ अपने इमाम का, बहुत तेजी से अपनी गुफ्तगू को लेकर चलूंगी मैं, कि मौलाए कायनात के एक सहाबी थे, उन्होंने एक मरतबा अपने घर को तामीर किया, बहुत खूबसूरत घर बनाया, बहुत हसीन घर बनाया और फिर अपने इमाम को दावत दी कि आइए इमाम, मैंने बहुत मेहनत से और बहुत खूबसूरत तरीके से अपने घर को आरास्ता किया है, घर बनाया है मैंने, इमाम जरा उसका आकर मुआयना कीजिए। बस मेरे इमाम एक मरतबा उसके घर पर पहुंचे, उसे घर की बहुत मुबारकबाद दी और मेरे इमाम ने पूरे घर को जांचा, देखा। तो जब मेरे इमाम ने उसके घर की तरफ नजर की तो देखा कि उसने बहुत ज्यादा खिड़कियां और रोशनदान अपने घर में खोल रखी हैं और बनाए हुए हैं। बस एक मरतबा मेरे इमाम उसकी तरफ मुड़े, उसकी तरफ से उसके चेहरे की तरफ चेहरा किया और उससे सवाल किया, कहा कि क्या तुम मुझे बता सकते हैं तूने अपने घर में ये इतने ज्यादा रोशनदान और इतनी ज्यादा खिड़कियां क्यों बनाई हैं? बस वो एक मरतबा तो कुछ जोड़ कर कहता है, मेरे इमाम, ये खिड़कियां, ये रोशनदान मैंने इसलिए बनाए हैं ताकि घर में रोशनी ज्यादा आ सके, ताकि घर में हवा का गुजर ज्यादा हो सके, मैंने इसलिए बनाए हैं। इमाम ने जब उस सहाबी का एक मरतबा इस बात को सुना तो अपने सर को झुका लिया, सर को झुकाकर फकत इतना कहा, काश कि तूने ये खिड़कियां और ये रोशनदान इस नीयत से बनाए होते कि इस खिड़की से, इस रोशनदान से जब ये खुलेगा और जब मस्जिद में खुदा के आजान की आवाज कही जाएगी तो इस घर के एक एक कोने में वो आवाज बआसानी पहुंची जाएगी। अल्लाह अकबर। क्या मेरे इमाम का कलाम हमारे लिए काफी नहीं है? यानी मेरा इमाम ये समझाना चाहता है कि नीयत का दखल आपके अमल में कितना ज्यादा होता है। नीयत अगर हर अमल में अगर नीयत खालिस हो और कुर्बतन इल्लल्लाह की हो तो हर अमल हमारा इबादत बन जाया करता है।
لوگوں نے مجھ سے بہت زیادہ سراہا، میں آپ سب کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے بہت سراہا اور بہت زیادہ پسند کیا، اور لوگوں نے مجھ سے بہت زیادہ سوالات کیے، لیکن جو بھی سوالات مجھ سے کیے گئے تھے وہ بہت زیادہ تھے. ان تمام سوالات کے جوابات تو اس مختصر سی ویڈیو میں دینا ممکن نہیں ہے، لیکن میری پوری کوشش ہے کہ میں تمام کے زیادہ سے زیادہ کے سوالات کے جوابات آپ سب کے سامنے پیش کرتی رہوں انشاءاللہ. لیکن جتنے بھی میں نے سوالات دیکھے، جتنے بھی میں نے ان سوالات کو دیکھا، ان تمام سوالات کا مجھے متن ایک ہی لگا، مقصد ایک ہی لگا، اور وہ مقصد یہ تھا ان تمام سوالات کا کہ ہم بہت زیادہ مشکلات میں ہیں، ہم بہت زیادہ پریشان ہیں، بہت زیادہ پریشان حال ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی دعا ہمیں بتائیے کہ جو ماہ، یا کوئی ایسا عمل ہمیں بتائیے کہ جو ماہ رجب میں کرنے سے ہمارے تمام مشکلات حل ہو جائیں، ہماری تمام پریشانیاں ہماری حل ہو جائیں. تو اس کا حل یہ ہے، ان تمام سوالات کا ایک ہی حل میں آپ کے سامنے لے کر آئی ہوں، اور انشاءاللہ میری امید ہے کہ آپ اس پر عمل کریں گے اور پھر آپ اس سے استفادہ حاصل کریں گے اور اپنی تمام مشکلات کو حل کریں گے. اس کا حل ہمارے ائمہ علیہ السلام اور اہل بیت علیہ السلام کی سیرت سے ہمیں ملتا ہے. اس کا حل یہ ہے کہ جب مشکلات دعا سے حل نہ ہو رہے ہوں، جب مسئلے دعا سے حل نہ ہو رہے ہوں، تو پھر عمل کر کے ان مسئلوں کو حل کیا جائے. عمل کر کے کس طرح سے حل کیا جائے کہ ہمارے ائمہ علیہ السلام کی سیرت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جب کسی مشکل میں گرفتار ہو، یا جب کوئی دعا پڑھو، یا جب کوئی اعمال شروع کرو، تو پہلے بھی شروع کرنے سے پہلے بھی صدقہ دو اور بعد میں بھی صدقہ دو. اور چونکہ یہ ماہ رجب چل رہا ہے، اس ماہ رجب میں صدقہ دینے کی ویسے ہی بہت زیادہ فضیلت ہے. اور ایک روایت بحر الانوار میں نے یہ پڑھی ہے کہ صدقہ دینا اتنا زیادہ اس ماہ میں ضروری ہے کہ جب بھی آپ کو غسل کریں تو صدقہ دیں، یا اعمال شروع کرنے لگیں تو صدقہ دیں، اعمال کے آخر میں بھی صدقہ دیں، تو وہ یقیناً آپ کی دعاؤں کا ضامن بن جاتا ہے، آپ کی دعاؤں کی قبولیت کا ضامن بن جاتا ہے. بس مومنات، ایک حل یہ ہے کہ آپ جب کوئی بھی عمل شروع کریں اپنی مشکلات کو دور کرنے کے لیے، تو سب سے پہلے صدقہ دیں، بعد میں جب عمل ختم کریں اپنی حیثیت کے حساب سے صدقہ دیجیے. اور دوسرا جو میں نے غور کیا اس ماہ رجب میں، کہ اس ماہ رجب میں جو عمل کرنے کی ہمیں تاکید فرمائی گئی ہے، یہ بھی ہماری مشکلات کو حل کرنے کے لیے ہے. دیکھیے دوسرا عمل ہمارا کیا ہے، دوسرا عمل ہم نے جو اہل بیت علیہ السلام سے لیا ہے. اہل بیت علیہ السلام ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ جب اپنے خود مشکلوں میں گرفتار ہو تو پہلے یہ دیکھو کہ ہمارے ساتھ کوئی اور مشکل میں گرفتار تو نہیں ہے، کیونکہ وہ پروردگار ظلم کسی پر نہیں کرتا، وہ سب کے لیے راستے بناتا ہے، وہ سب کے لیے راہوں کو کھولنے والا ہے، وہ کسی کے لیے دروازہ بند نہیں کرتا. اور قرآن میں پروردگار عالم جہاں صابرین سے محبت کر رہا ہے، جہاں شاکرین سے محبت کر رہا ہے، وہاں توابین سے بھی محبت کر رہا ہے. پروردگار کو وہ بندے بہت پسند ہیں جو توبہ کا راستہ اختیار کرتے ہیں اور استغفار پڑھتے ہیں اور اپنے گناہوں کو پروردگار عالم کے سامنے رکھ کر اس سے مغفرت طلب کرتے ہیں اور دوسروں کے لیے آسانیاں بانٹتے ہیں. پروردگار ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اہل بیت علیہ السلام نے دوسرا عمل جو ہمیں بتایا اپنی مشکلات کو دور کرنے کے لیے، امام فرماتے ہیں اگر تم کسی مشکل میں ہو اور تمہاری وہ مشکل کسی طور حل نہیں ہو رہی، تو اس شخص کو ڈھونڈو جو تمہاری ہی طرح کسی مشکل میں گرفتار ہے اور اس کی مشکل کو حل کرو، یقیناً تمہاری مشکل خود بخود آسان ہو جائے گی. جب میں نے یہ روایت کو پڑھا، اس اہل بیت علیہ السلام کی سیرت پر غور کیا، دیکھا، اور میں نے یہ دیکھا کہ اس ماہ رجب میں یہ جو اتنی زیادہ تاکید ہے روزہ رکھنے کی، یہ کیوں ہے؟ جب اس پر غور کیا، فکر کیا، تدبر کیا، اور یقیناً پروردگار عالم کو ایسے لوگ بہت پسند ہیں جو اس کے کلام میں تدبر کرتے ہیں، اس کے قول میں، اس کے اہل بیت علیہ السلام کی سیرت پر تدبر کرتے ہیں. یقیناً وہ اہل بیت علیہ السلام بہت زیادہ روزے رکھنے والے تھے، بہت زیادہ نمازیں پڑھنے والے، بہت زیادہ صدقہ کرنے والے تھے، وہ صالحین میں سے تھے، وہ صالحین ہی تھے. تو ان کے صدقے سے یقیناً ہمیں بھی ان کی سیرت پر چلنے کا ایک موقع ملے کہ روزہ رکھنا کیا ہے. جب روزہ ہم دیکھتے ہیں تو روزہ کیا ہے؟ روزہ آپ نے سحری میں ایک خوراک کھائی، سحری میں آپ نے خوراک لے لی اور اس کے بعد آپ سارا دن بھوکے پیاسے رہے،
اور اس کے بعد آپ نے افطار میں اپنی غذا کو جو رات کا کھانا ہوتا ہے انسان وہ کھا لیتا ہے، یعنی بیچ کا جو ایک حصہ ہے جس میں آپ نے اپنی غذا کو ترک کیا، یہ ترک کیوں کروا رہا ہے پروردگار؟ یہ ترک کیوں چاہتا ہے کہ اپنی غذا کو ترک کرو خدا کے لیے اور قرب حاصل کرو پروردگار عالم کا؟ یہ کیوں چاہتا ہے؟ تو جب بہت زیادہ غور و فکر کیا اور اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کو بہت غور سے میں نے دیکھا کہ جب وہ خود روزہ رکھا کرتے تھے تو اپنے حصے کا کھانا جو روزہ رکھ کر، جو بھوکے رہ کر اپنے حصے کا کھانا وہ اس وقت کا ہوا کرتا تھا، وہ کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیا کرتے تھے۔ تو جب کسی مشکل میں گرفتار ہوں تو منت مان لیا کرتے تھے، کسی بھی مشکل میں گرفتار ہوتے تھے تو منت مانا کرتے تھے کہ ہم روزہ رکھیں گے، ہم 3 روزے رکھیں گے، ہم 5 روزے رکھیں گے۔ اور آپ اس ماہ رجب میں روزے کی اہمیت دیکھیں، جب میں نے اس کی اہمیت کو پڑھا تو بہت طویل اس کی فہرست ہے کہ پروردگار عالم نے کتنی نعمات اس کے لیے رکھی ہیں جو روزہ اس ماہ رجب میں رکھتا ہے، ایک روزہ رکھتا ہے، 2 روزے رکھتے ہیں۔ بحر الانوار کی روایت آپ کے سامنے بیان کروں، بہت طویل حدیث ہے رسول خدا کی، اس کو مختصر طور پر آپ کے سامنے مختصر وقت میں بیان کرتی ہوں کہ رسول خدا ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص 5 روزے اس ماہ رجب میں رکھ لیتا ہے تو پروردگار عالم پر وہ حق رکھتا ہے کہ پروردگار قیامت کے روز اسے بخش دے، اس کو معاف کر دے اور اسے اس پر جنت کو واجب کر دے۔ یہ خدا پر حق ہو جاتا ہے انسان کا، یہ مومنین کا حق ہو جاتا ہے، یہ روزے دار کا حق ہو جاتا ہے کہ وہ پروردگار عالم کی بارگاہ سے مغفرت کو رکھے۔ اور اس سے آگے روایت کی بیان کی گئی ہے کہ روز قیامت وہ شخص اس طرح سے مابوس کیا جائے گا کہ اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح سے منور ہوگا اور اسے جنت میں ایک اعلیٰ مقام دیا جائے گا۔ تو یہ جو روزہ رکھنے کی روایت ہے، اتنی زیادہ تاکید کی گئی ہے، اہل بیت علیہ السلام نے اپنے کردار سے ہمیں بتایا کہ وہ روزے سے رہا کرتے تھے، وہ زیادہ تر روزہ رکھا کرتے تھے، وہ اس لیے روزہ رکھا کرتے تھے کہ اپنے اس وقت کا کھانا کسی بھوکے کو کھلا دیا کرتے تھے۔ اس طرح سے مشکلوں کا حل ہوتا ہے، اور اس کی ایک مثال آپ کے سامنے، کیونکہ اب میں نے پچھلی ویڈیو میں جتنی بھی مثالیں پیش کی لوگوں نے اس کو بہت سراہا اور کہا کہ مثالوں سے ہمیں بات زیادہ اچھی طرح سے سمجھ میں آ جاتی ہے، اور بچوں کو بھی یقیناً بہت اچھی طریقے سے یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ مثال اس کی یہ ہے کہ آپ کے سامنے 2 لوگ رسیوں سے جکڑے ہوئے پڑے ہیں، 2 لوگ رسیوں سے جکڑے ہوئے پڑے ہیں جنہیں رسیوں سے باندھ دیا گیا، اور اس انداز سے باندھا گیا ہے کہ ایک شخص کو جو رسیوں سے باندھا گیا اس کی گرہ کو اس کے چہرے کے قریب رکھ دیا گیا، اور دوسرے شخص کو جو رسیوں سے جکڑا گیا اس کی گرہ کو کمر کے پیچھے یعنی اس کے چہرے کے پیچھے کی طرف رکھ دیا گیا ہے۔ اب دونوں بہت کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ رسیاں کھل جائیں، اس کے ہاتھ آزاد ہو جائیں اور وہ آزاد ہو کر پھرنے لگے، اور وہ دونوں بہت زیادہ اپنی رسیوں کو کھولنے کی طرف متوجہ ہیں اور کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان سے وہ کام نہیں ہو رہا، ان کی وہ مشکل آسان نہیں ہو رہی۔ اور پھر اس عالم میں وہ اس قدر جھنجھلا جاتا ہے کہ وہ اس عمل کو چھوڑ کر تھک ہار کر بیٹھ جاتا ہے، اور پھر یہ کہتا ہے کہ اور پھر اس کے بعد جو اسے باندھنے والا ہوتا ہے وہ اس کے اوپر غصہ کرنے لگتا ہے یا اس کو کوسنے لگتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ یہ مجھے کیوں باندھ کے چلا گیا، یا اس نے مجھے کیوں کیا، یا مجھ میں اتنی طاقت نہیں، اپنے ہی آپ کو کوسنے لگتا ہے کہ مجھ میں اتنی طاقت نہیں ہے۔ لیکن کبھی وہ اسی تنوع میں، اسی کوشش میں یہ کوشش نہیں کرتا، یہ دیکھتا نہیں ہے کہ حل تو ان کے ہاتھ میں ہی ہے، ان کے ہاتھ میں وہ حل موجود ہے، اور وہ اس طرح سے حل موجود ہے اگر دونوں ایک دوسرے سے مل کر جڑ کر اپنے مسئلوں کو حل کریں تو مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ یعنی جس کی گرہ منہ کے سامنے، چہرے کے سامنے رکھی ہوئی ہے، لگی ہوئی ہے، دوسرا شخص آگے بڑھے اور اپنے دانتوں سے اس کی گرہ کو کھول دے، یقیناً جب وہ اس کی گرہ کو کھولے گا وہ آزاد ہو کر اسے خوشی سے اپنے کلیجے سے لگا لے گا، اپنے دل سے لگائے گا، اور اس کے بعد وہ اس کی بھی اس مشکل کو آسان کرنے کی کوشش کرے گا۔ مقصد بتانے کا، اس مثال کو پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک دوسرے کی مشکلوں کو حل کرنے کا سبب بن جائیے، ایک دوسرے کی پریشانیوں کو حل کرنے کا سبب بن جائیے۔ اور جب اس ماہ رجب میں آپ روزہ رکھیں تو اپنی اس بچی ہوئی غذا کو جو خدا نے آپ کے لیے رکھی تھی لیکن آپ قربتاً اللہ کی نیت سے اس تازے کھانے کو لیجئے، اور گھر سے باہر آئیے اور دیکھیے کہ کہیں کوئی بھوکا تو نہیں ہے، کہیں کوئی کھانے کا انتظار تو نہیں کر رہا۔ اور جب انسان اپنے ارد گرد غور کرتا ہے، دیکھتا ہے، اور یہ میرا آزمایا ہوا مجرب ترین عمل ہے، یہ میری ذات کا آزمایا ہوا عمل ہے کہ وہ کھانا لے کر آپ کسی
बिल्डिंग के नीचे चले जाइए, वहाँ चौकीदार बैठे होते हैं, आप उन चौकीदार को देखिए, वो खाना लेकर घरों से नहीं आते, गरीब मेहनत करने के लिए आते हैं। या कहीं कोई तामीरात हो रही होती हैं, वहाँ मजदूर सारा दिन गर्मी में मजदूरी कर रहे होते हैं और उनके पास इतना वक्त नहीं होता कि वो घर से खाना लेकर आए अपनी गुर्बत के सिवा। आप उनके पास जाइए, उसे अपने पास बुलाइए, उसे अपने सीने से लगाइए, उस गरीब को खाना खिलाइए। यकीनन आप देखेंगे कि आपके मसाइल किस तरीके से हल होते हैं। ज्यादातर लोग फाइनेंशियली परेशानी का शिकार हैं और मुझसे दुआओं को तलब कर रहे हैं। वो दुआएं तो यकीनन यकीनन हमारे लिए बहुत ज्यादा अहम है, लेकिन अमली तौर पर भी हमें अपने मसले इस तरह से हल करने हैं कि आप दूसरे की मुश्किल हल कीजिए, खुदा आपके मसाइल को हल कर देगा। बिल्कुल उसी तरह के जिस तरह से मौलाए कायनात अपने घर में फाके देखकर अपनी जेब में एक दिरहम लेकर निकलते हैं और सामने अबू जर को फाकों की हालत में देखते हैं, तो वही जेब से निकाल कर दिरहम दे दिया करते हैं और हमें बता रहे हैं कि उस खुदा पर भरोसा करो। जब अबू जर ने मौला कायनात से वो एक दिरहम लिया था तो उसने मुस्कुरा कर यही कहा था, मौला मैं जानता हूँ कि आपके घर में तो खुद बहुत फाके हैं। तो मेरे मौला ने मुस्कुरा कर उसे सीने से लगाया और कहा है, अबू जर मेरा अल्लाह वारिस है, तू अपने बच्चों की जाकर इससे भूख को मिटा दे। और कितना यकीन कामिल था मेरे मौला को। और हमें उनकी सीरत पर अमल करते हुए अमल करना चाहिए कि अगर एक दिरहम भी है और कोई भूखा है तो उसे खाना खिला दिया जाए। जब पलट कर मेरा मौला घर आता है तो क्या देखता है कि सैयदा कौनैन मुसल्ला बिछा कर बैठी हुई हैं, सामने जन्नत का पान सजा हुआ रखा है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। ये अहले बैत अलैहिस्सलाम का किरदार है हमारे सामने, जो हमें सिखाता है कि हमें अपनी मुश्किलों के हल करने के लिए दूसरों की मुश्किल को पहले हल करना है। अपने ऊपर बंद हुए रोजी के दरवाजों को खोलने के लिए, रहमत के दरवाजों को खोलने के लिए, बरकत के दरवाजों को खोलने के लिए पहले दूसरों के बंद दरवाजों को खोलना पड़ेगा। ये रजब का महीना हमें ये सिखाता है कि जब रोजा रखो तो उस भूखे की भूख को मिटाने की कोशिश करो, क्योंकि ये रजब के महीने में हम पर जो ताकीद रोजों की गई ये वाजिब नहीं है, लेकिन ये कुर्बतन इल्लल्लाह की नियत से रखे गए, इसलिए कि ताकि हम माहे रमजान आने से पहले अपने जिस्म को, अपनी रूह को उन तमाम रूहानियत के लिए, उन तमाम चीजों के लिए तैयार कर लें जिस चीज की हमें, जिस कैफियत की हमें जरूरत है माहे रमजान में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरी बात बहुत पसंद आई होगी और आप जब माह रजब के आमाल करेंगे और बिलखुसूस जब माह रजब में आप रोजों को रखेंगे तो इस बात को मद्देनजर रखेंगे कि जो दिन का खाना आप एक अपना तर्क कर रहे हैं अपने परवरदिगार के लिए, बस उसी परवरदिगार का कुर्ब हासिल करने के लिए उस खाने को किसी एक गरीब को जरूर, एक किसी भूखे को जरूर खिलाएंगे। अगर आपको हमारी ये गुफ्तगू पसंद आई है तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसे सब्सक्राइब, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस जल्द से जल्द आप तक पहुंच सकें। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम अजमईन। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलियकल फरज। अल्लाहुम्मा अज्जिल